प्यारे दोस्तों, करबला का वाक़या ऐसा दर्दनाक वाक़या है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत पर ज़मीन व आसमान भी गमगीन हो उठे। रवायतों में आता है कि करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके अहले बेत की शहादत के बाद आसमान सर्ख हो गया। कई दिनों तक सर्ख आंधियाँ चलती रहीं और हर तरफ खौफ व दहशत का माहौल छा गया। बाज़ रवायात के मुताबिक बीतुल मुक़द्दस में जो भी पत्थर उठाया जाता, उसके नीचे खून जैसा सरख निशान नजर आता था, क्योंकि ये कोई आम शहादत नहीं थी, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मैदान करबला में बेदर्दी के साथ शहीद किया गया था। प्यारे दोस्तों, जब करबला के मैदान में यजीद की तरफ से हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास बेत का पैगाम भेजा गया, तो आप अलैहिस्सलाम ने उसे कबूल करने से साफ इनकार कर दिया, क्योंकि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम किसी जालिम और नाहिक हुकूमत के सामने अपना सिर नहीं झुका सकते थे। जब यजीद को यह खबर मिली तो उसने हुक्म दिया कि अगर नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बेअत न करें तो उन्हें कत्ल कर दिया जाए। इसके बाद यजीदी फौज ने हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपके अहले बीत और वफादार साथियों को करबला के मैदान में महसूर कर लिया। दरियाए फिरात का पानी भी उन पर बंद कर दिया गया, जिसकी वजह से खेमों में मौजूद बच्चों, औरतों और बुजुर्गों को शदीद प्यास का सामना करना पड़ा। 10 मुहर्रम 21 हजरी योम आशूरा के दिन हक और बातिल के दरमियान फैसला कुन मार्का बरपा हुआ। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जानसार साथी एक एक करके शहीद होते गए, लेकिन किसी ने भी हक का साथ छोड़ने का नाम न लिया। आखिरकार हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी दीन इस्लाम की सरबुलंदी और हक की खातिर अपनी जान कुर्बान कर दी और शहादत का अजीम मर्तबा हासिल किया। वाक़िया करबला हमें ये दर्स देता है कि सच्चाई, अदल और हक के लिए हर कुर्बानी दी जा सकती है, लेकिन जुल्म और बातिल के सामने सर नहीं झुकाया जा सकता। हज़रत इमाम हुसैन की कुर्बानी रहती दुनिया तक इंसानियत के लिए हिदायत और बहादुरी की मिसाल बनी रहेगी। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आपके अहले बीत और वफादार साथियों को चारों तरफ से घेर लिया गया था। यजीदी फौज ने मशूरा किया कि 10 मुहर्रम आने से पहले ही हमला कर दिया जाए। जब ये खबर हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक पहुंची, तो आप अलैहिस्सलाम ने अपने भाई हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम को बुलाया और फरमाया, ए अब्बास अलैहिस्सलाम, फौज के पास जाओ और उनसे कहो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा इनसे एक रात की महलत चाहता है, ताकि वो अपने रब की इबादत कर सके। जब हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम यजीदी फौज के पास पहुंचे और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम सुनाया, तो फौज के सरदारों ने आपस में मशूरा किया। आखिरकार उन्होंने एक रात की महलत देने का फैसला कर लिया और हमला अगले दिन यानी 10 मुहर्रम तक मुअख्खर कर दिया गया। ये वो रात थी जिसे शब आशूर कहा जाता है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और आपके वफादार साथियों ने पूरी रात इबादत, दुआ, तलावत कुरान और ज़िक्र इलाही में गुजारी। सबको मालूम था कि अगला दिन उनकी ज़िंदगी का आखिरी दिन हो सकता है, लेकिन किसी के कदमों में ज़रा भी लुग़ज़िश न थी। हर एक के दिल में यही जज्बा था कि दीन इस्लाम की खातिर अपनी जान कुर्बान कर देनी है। फिर रात ढलने लगी और 10 मुहर्रम की सुबह तुलुआ होने लगी। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने फर्जंद हज़रत अली अकबर अलैहिस्सलाम से फरमाया, बेटे, अजान दो। जैसे ही अजान की सदाएं करबला की फ़ज़ाओं में गूंजें, एहले बीते अतहार और रसूल अल्लाह के जानसार साथियों के दिल अल्लाह ताली की याद से भर गए। हर तरफ रूहानियत और इबादत का मंजर था और सब अपने रब के हुजूर आजिज़ी व इनकिसारी के साथ हाजिर थे। जानथार साथी नमाज के लिए खड़े हो गए। अजान के फौरन बाद सबने जमात के साथ फज्र की नमाज अदा की और अपने रब के हुजूर सजदा रेज हो गए। इसी दौरान यजीदी फौज ने हमला शुरू कर दिया और फिर एक एक करके अहले बीते अतहार अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के वफादार साथी शहीद होते गए। देखते ही देखते खानदान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आला वसल्लम के बहुत से अफराद शहादत के अजीम मर्तबे पर फायज हो गए। फिर जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तन्हा रह गए, तो आप अलैहिस्सलाम खेमे में तशरीफ लाए और फरमाया, ऐ मेरी बहनों, ऐ मेरी बेटियों, अपने हुसैन अलैहिस्सलाम का आखिरी सलाम कबूल करो। ये सुनते ही खीमों में कहराम मच गया। हर तरफ रोने
اور سسکیوں کی آوازیں بلند ہونے لگیں کیونکہ اب نواس رسول صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم حضرت امام حسین علیہ السلام بھی میدان کربلا کی طرف روانہ ہونے والے تھے۔ اس کے بعد حضرت امام حسین علیہ السلام دوسرے خیمے میں تشریف لے گئے جہاں آپ کے فرزند حضرت امام زین العابدین علیہ السلام بیماری کی حالت میں آرام فرما رہے تھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، اے زین العابدین علیہ السلام، اٹھو اور اپنے بابا کا آخری سلام قبول کرو۔ یہ سن کر حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے اپنے والد گرامی کی طرف نظر اٹھائی۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا جسم مبارک زخموں سے چور تھا۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، بیٹے، ان ظالموں نے ہمارے اہل بیت اور خاندان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بہت سے افراد کو شہید کر دیا ہے۔ دین حق کی سربلندی کے لیے میرے پیاروں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت امام زین العابدین علیہ السلام سہارا لے کر اٹھ بیٹھے اور عرض کرنے لگے، بابا جان، مجھے بھی اجازت دیجیے کہ میں میدان میں جا کر دین اسلام کی خاطر اپنی جان قربان کر دوں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، اے زین العابدین علیہ السلام، تم اہل بیت کے چراغ ہو، تمہیں زندہ رہنا ہے اور لوگوں تک ہمارا پیغام پہنچانا ہے، تمہیں حق کی گواہی دینی ہے اور سچائی کی آواز کو بلند کرنا ہے۔ یہ سن کر حضرت امام زین العابدین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ پھر حضرت امام حسین نے اپنے بیمار فرزند کو الوداع کہا اور خیمے سے نکل کر میدان کربلا کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام میدان کربلا کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب آپ علیہ السلام میدان میں تشریف لائے تو یزیدی لشکر کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا، اے لوگو، میں تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا ہوں۔ میں وہی حسین علیہ السلام ہوں جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کندھوں پر سوار کیا کرتے تھے۔ میں وہی ہوں جسے میرے نانا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینے سے لگا کر محبت فرمایا کرتے تھے۔ میں وہی ہوں جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ میں وہی ہوں کہ جب بچپن میں نماز کے دوران اپنے نانا صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر سوار ہو جاتا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے احترام میں اپنا سجدہ طویل فرما دیتے تھے تاکہ مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ اے لوگو، آج تم نے حسین علیہ السلام کو رلایا ہے، تم نے اپنے ہاتھوں سے جنت کے بدلے جہنم کا سودا کر لیا ہے۔ بتاؤ میرا کیا قصور ہے؟ کیا میں نے کوئی نماز چھوڑ دی ہے یا میں نے کسی پر ظلم کیا ہے؟ یہ سن کر لشکر میں موجود بعض لوگوں نے جواب دیا، ہم تمہیں اس لیے قتل نہیں کر رہے کہ تمہارا کوئی قصور ہے، بلکہ اس لیے کہ تم علی علیہ السلام کے بیٹے ہو۔ یہ جواب سن کر حضرت امام حسین علیہ السلام نہایت رنجیدہ ہوئے، لیکن آپ علیہ السلام نے صبر، استقامت اور حق پر قائم رہنے کا راستہ اختیار کیا۔ آپ علیہ السلام جانتے تھے کہ ان کا مقصد صرف اپنی جان بچانا نہیں بلکہ حق اور انصاف کا پیغام آنے والی نسلوں تک پہنچانا ہے۔ میدان کربلا میں آپ علیہ السلام نے آخری لمحے تک لوگوں کو حق، عدل اور دین اسلام کی تعلیمات کی طرف بلایا، مگر ظلم و جبر کے نشے میں مست لوگوں نے آپ علیہ السلام کی بات قبول نہ کی۔ یوں حضرت امام حسین علیہ السلام نے اپنے عظیم کردار، صبر اور قربانی کے ذریعے حق و باطل کے درمیان فرق کو ہمیشہ کے لیے واضح کر دیا اور رہتی دنیا تک ظلم کے خلاف ڈٹ جانے کا درس دے گئے۔